फरिया, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, समाअत जारी थी दिन भर, आपने भी उसे फॉलो किया होगा और हम सब अभी फैसले का इंतजार कर रहे हैं। क्या कहना चाहेंगी, कैसे सम अप करेंगी आज की समाअत को? देखिए, बहुत सारे मुख्तलिफ मोमेंट्स थे, हम कह सकते हैं अप्स एंड डाउन थे। तकरीबन तमाम ही लोगों का ये कंसेंसस है कि जो इस तरीके से इस लीगल बैटल को लड़ा जा सकता था, शायद उस तरीके से हमने वो तैयारी नहीं देखी शुरू में पीटीआई की टीम की। लेकिन जब बैरिस्टर अली जफर आए, उन्होंने काफ़ी अच्छे पॉइंट्स भी उठाए। ख़ास तौर पे हमने उनकी जो पेशेंस का लेवल देखा, क्योंकि जहाँ पर हमने पीटीआई की टीम की एक घबराहट, परेशानी देखी, वहीं पर हमने एक बड़ी अग्रेसिव जुडिशरी देखी जो कि मुसलसल कर्ट रिमार्क्स देती रही, जो कि मुसलसल बहुत सख्त सवालात करती रही, जो कि अपने तबसरे भी करती रही और अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी बड़ा क्लियरली देती रही। सो इस तमाम की रोशनी में हमने देखा कि एक मुश्किल लीगल बैटल थी। कुछ कानूनदानों का ख्याल ये है कि ये तमाम मामला इतना लंबा था नहीं, ये आधा घंटा 2 घंटे की समाअत भी हो सकती थी। But considering it's the highest court of Pakistan and the Chief Justice was sitting there himself, तो हमने देखा कि बहुत डिटेल में जाके इसकी बात हुई है। कई जगहों पर मुकालमे हुए हैं, लेकिन पॉइंट ऑफ व्यू जजेस का तो हमें नजर आ रहा था कि जैसे वो इलेक्शन कमीशन की तरफ जो है समझते हैं कि उसको ज्यादा एम्पावर होना चाहिए, एम्पावर्ड, और वो है भी, क्योंकि एक मौके पर चीफ जस्टिस ने ये कहा कि बहुत लामहदूद जो पावर है वो इलेक्शन कमीशन के पास रेस्ट करती है। सो समाअत में के हवाले से तो जो कानूनी नुकात हैं वो आपको बेहतर कानून बना सकते हैं, लेकिन इस पूरी समाअत की जो हमने देखी है लाइव टेलीविजन पर, वो एक ऐसे वक्त में आई जब पॉलिटिकली और बहुत सारे मामला आपको बादलों की तरह छाए हुए नजर आ रहे हैं पाकिस्तान के सियासतनामे पे, खास तौर पे आने वाले इलेक्शन, क्योंकि हम इलेक्शन कमीशन की तरफ से अभी भी बहुत सारे मामला ऐसे देख रहे हैं जहाँ पे पीटीआई अपने आप को बता रही है कि वो विक्टिमाइज फील कर रहे हैं। बीच में पीटीआई नजरियाती के नाम से भी एक प्लान बी मुतारिफ कराने की कोशिश की पीटीआई ने, मगर लगा कि वहां से भी उनको कोई इतनी खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं हुई। बिल्कुल ठीक। रिहा, आपकी कहेगा कि इसी के ऊपर आपका कमेंट लेना चाहूंगी। प्लान बी की अभी बात हो रही थी, प्लान बी को आप किस तरह देखती हैं पीटीआई के? अब से कुछ देर पहले अख्तर इकबाल साहब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और वो बड़ा एग्रेसिवली कह रहे थे कि वी आर रियल पीटीआई। दूसरी जानिब फिर पीटीआई के तर्जुमान रऊफ हसन के जानिब से तरदीद आई कि मुबैना तौर पर एक मुआहिदा किया गया था और वो उस मुआहिदे पर दस्तखत भी मौजूद हैं अख्तर इकबाल साहब के। तो आप कैसे देखती हैं सिचुएशन को? देखिए, अभी यहाँ पर एक सवाल किया गया कि शायद उन्होंने प्लान बी को जल्दी मुतारिफ करा दिया। इस तरह से इसमें कुछ मजबूरियां भी हैं। जैसे कि हम जानते हैं इलेक्शन कमीशन का एक खास वक्त होता है जिस वक्त तक सबको उनके निशानात और पार्टी के हवाले से उनको जो जो अलॉटमेंट होती हैं वो हो जाती हैं। क्योंकि पीटीआई का मामला अदालत में था, अगर उनको बल्ले का निशान ना मिलता तो वो उस चीज से महरूम हो जाते, बाद में उनको निशान मिल भी जाता तो उस वक्त की कमी के दरमियान ही उनको उसमें एक्ट करना था। तो बिल्कुल लास्ट से ही आज उनके पास था, जिसमें आपने देखा कि अजहर मशवानी साहब की पहले ट्वीट आई कि आप जो बल्लेबाज वाली पार्टी है नजरियाती, उसमें अपने पेपर जमा करवा दें। अभी मैं देख रही थी थोड़ी देर पहले वहां पर ये शिकायत की जा रही है पीटीआई की कुछ अकाउंट से कि उनके मेंबर्स को आजाद हैसियत में सिंबल अलॉट किए जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जबकि वो समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का वेट किया जाना चाहिए। एक डेस्परेट टाइम है पीटीआई के लिए। इस डेस्परेट टाइम में हमने डेस्परेट अटेम्प्ट देखी हैं उनकी तरफ से। तो आप कह सकते हैं कि उन्होंने एक कोशिश की है मामलात को अपने हक में करने के लिए या फाइट पुट अप करने के लिए। लेकिन कुछ सवालिया निशानात और भी हैं आज की समाज के हवाले से। मसलन हमने देखा कि इन एसेंस जो बात चीफ जस्टिस कह रहे थे, रिस्पेक्टेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो बहुत मोहतरम हैं और उनकी बातें बिल्कुल हक बजानब थी। डेमोक्रेसी का उन्होंने बार बार जिक्र किया। हम चीफ जस्टिस ईसा को एज समझते हैं एज एपिटोम ऑफ डेमोक्रेसी, लेकिन जो हालात हैं पाकिस्तान के, जहाँ पे हमने देखा कि पीटीआई के मेंबर्स को चुन के टारगेट भी किया गया, उनकी अबडक्शन भी हुई, वो जेल में भी गए, बहुत सारे लोग पार्टी छोड़ गए, उनके लीडर जेल में हैं, उनके उसके बाद और बहुत सारे मामलात में पार्टी तितर पितर हुई है, उसकी बैकबोन टूटी हुई है।
ایسے میں ایک ہائی مورل گراؤنڈ اور ایک ہائی پیڈسٹل کی جو الیکشن اور ڈیموکریٹک ویلیوز، وہ بھی ایک پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ ڈیموکریسی ویسی پریولنٹ نہیں ہے، تو لگا کہ آلموسٹ ایک اور ہی قسم کا تاثر ہے کورٹ روم کے اندر، جہاں پر جو ایکچوئل ریالٹی ہے وہ ہمیں ڈسکس ہوتی بھی نظر نہیں آئی. نہ آنریبل جوڈیشری نے کچھ اظہار کیا کہ وہ اس سے واقف ہے، نہ ہم نے لیگل ٹیم کی طرف سے دیکھا کہ انہوں نے زیادہ ہائی لائٹ کیا. ایک موقع پر یقیناً ہمیں جو ریالٹی کا آپ سمجھیں کہ اظہار ہوا وہ تھا جب گوہر خان صاحب نے آ کر بتایا کہ ان کے گھر پر ریڈ ہوئی ہے. یہ جو ریڈز ہیں، یہ جو معاملات ہیں، یہ پی ٹی آئی کے لیے اب ایوری ڈے میٹر بن چکی ہیں. تو اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو بتاؤں جس طرح کی سماج چل رہی تھی، تو کچھ پی ایم ایل این کے ایک لیڈر اور کچھ دوسری پارٹی کے لیڈر سے بھی میری بات ہوئی، اور انہوں نے ایک دفعہ پھر ہمیں بتایا کہ کس طریقے سے ان کی پارٹیز کے اندر الیکشن ہوتے ہیں، کیا ان کا پروسیجر ہے. تو یہ بھی ہمیں حیرت ہوئی کہ جو ایکچوئل ریالٹی ہے اس میں یہ جو ہائی پیڈسٹل کیا صرف ایک پارٹی کے لیے ہوگا یا پھر اکراس دا بورڈ تمام پارٹیز کے لیے بھی ہوگا. دیکھیے، ہم آنکھیں نہیں بند کر سکتے کہ آپ ایک پارٹی کے اوپر نظریں ڈال دیں اور کہیں کہ یہ تمام کے تمام جو آپ کے پوائنٹس ہیں ان کو آپ پک کیجیے اور باقیوں کی طرف سے آنکھیں بند کر لیں. اگین آئی ریپیٹ کہ جو باتیں چیف جسٹس کر رہے تھے وہ ان این آئیڈیل ورلڈ، in a democratic world, absolutely they stand true and we back them up. مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر میں چیچو کی ملیا میں کھڑی ہوں تو میں یہ نہ سمجھوں، مجھے پتا نہ ہو کہ میں چیچو کی ملیا میں ہوں، میں یہ سمجھوں کہ میں اس وقت پیرس میں ہوں، تو پھر یہ میری غلط فہمی ہوگی. فریحہ، آپ کہیے گا، آپ اس صورتحال پر کیا کہتی ہیں؟ رول آف الیکشن کمیشن ان دس کیس کہ ایک جانب وہ خود توہین عدالت کا مرتکب ہو رہا ہے، نہ صرف توہین عدالت کا بلکہ حکم عدولی کا بھی. عدالت نے حکم دیا کہ آپ سرٹیفکیٹ اپلوڈ کریں، وہ نہیں کیا گیا ابھی تک، اور پھر یہ جو درخواست ابھی سپریم کورٹ میں دائر کی گئی الیکشن کمیشن کی جانب سے، اس سارے سینیریو میں الیکشن کمیشن کا جو رول ہے. دیکھیں، الیکشن کمیشن کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے تحفظات کافی عرصے سے دینا شروع کیے ہوئے ہیں، لیکن آج ہم نے کورٹ کا موڈ دیکھا. چیف جسٹس تو کھل کے کہہ رہے تھے کہ آپ تمام لوگوں کو متنازع بنا رہے ہیں، اداروں کو متنازع بنا رہے ہیں. تو جو سماج کے حوالے سے کورٹ کا موڈ ہے وہ ہمیں واضح نظر آیا، یا اس پوائنٹ آف ویو سے کہ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کے حوالے سے کیا باعث ہے. پی ٹی آئی بار بار اس حوالے سے شکایت کرتی رہی ہے. ہمیں یہ لگا کہ معزز عدلیہ کا جو ایک تاثر ان کے کامنٹ سے اور ان کے ریمارک سے نظر آیا، اس سے یہی تھا کہ وہ اس بات میں سمجھتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی ہر ایک کو متنازع بناتی ہے، اور یہ بڑا کلیئر تھا. تو اس کی روشنی میں فیصلہ کس طرف آئے گا اس کا ہم ایک اندازہ ضرور لگا سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ الیکشن کمیشن نے یقیناً تاریخ میں یہ جواب ضرور دینا پڑے گا کہ بالکل الیکشن سے پہلے ایک پارٹی جس کو کہا جا رہا تھا کہ وہ لارجسٹ پارٹی ہو سکتی ہے ان دا نیکسٹ الیکشن یا پاپولر پارٹی ہے ان دس الیکشن، وہ اپنے الیکشن سمبل کے لیے لڑ رہی تھی. اور ایسے سوالات ہو رہے تھے عدالت عظمیٰ میں جو کہ بالکل، جیسا میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی، کہ ان این آئیڈیل ورلڈ، ان اے ڈیموکریٹک ورلڈ بالکل لیجیٹمیٹ تھے، مگر ان دا کانٹیکسٹ اور جو سیناریو اور جو ایٹماسفیئر اس وقت پاکستان میں ہے، جو سیاسی گھمبیر گہرائیوں میں پاکستان اس وقت نظر آ رہا ہے، اس کی روشنی میں وہ کافی حد تک آؤٹ آف پلیس نظر آ رہے تھے. تو کیا ہسٹری کے اندر ہم الیکشن کمیشن کو یاد رکھیں گے ایز اے کنٹروورشل الیکشن کمیشن؟ یس، میرا جواب یہ ہے کہ بالکل ایسے ہی ہونے جا رہا ہے، کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ جو کہ پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کرتے اور پی ٹی آئی پہ تنقید کرتے ہیں اور اس کی بہت ساری پرابلم سے وہ مسلسل زیر عتاب رہے ہیں، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک کنٹروورشل الیکشن ہونے جا رہا ہے، اور جس میں الیکشن کمیشن نے اپنے آپ کو مسلسل کنٹروورشل بنایا ہے.